अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपकी एस्ट्रोलॉजर। कैप्रिकॉर्न 2023 26 जून से 2 जुलाई तक का हफ्ता। कैप्रिकॉर्न वालों के लिए ये वाला वीक कैसा रहेगा? बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए, बच्चों के लिए, खवातीन हजरात के लिए, जिंदगी के तमाम शोबों में आप लोगों को क्या करना है, किन चीज़ों से बचना होगा, इस हवाले से मैं पूरे हफ्ते का जायचा आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। कोशिश करती हूँ हफ्ते के शुरू में ही जल्द से जल्द आप लोगों तक प्रेडिक्शंस पहुँचा सकूँ, ताकि आप अपने हफ्ते को उसी तरह से प्लान कर सकें और अपनी चीज़ों को स्केजुलाइज कर सकें। सबसे पहले मैं बात करूँगी स्टूडेंट्स की लाइफ के हवाले से। ये वीक का आगाज़ आप लोगों के लिए चांद आप लोगों की रूहानियत, ख्वाबों और वजदान के 12th हाउस में क़याम कर रहा है। स्टडी से रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो स्पेशली साइंस के स्टूडेंट्स से मैं बात करती हूँ। आप लोगों को इस हफ्ते पढ़ाई में कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, जिसके लिए आप लोगों को अपने टीचर्स की, अपने पेरेंट्स की ख़ास मदद लेने की ज़रूरत होगी। साइंस के स्टूडेंट्स के हवाले से मैं बात कर रही हूँ तो आप लोग देखेंगे कि आप लोग अपनी पढ़ाई से रिलेटेड अपनी दुनिया में इस हफ्ते मगन रह सकते हैं, और कुछ लाशऊरी तौर पर, कुछ रूहानियत के तौर पे आप लोग जज्बाती तौर पे उस दुनिया से जुड़े रह सकते हैं जो आप लोगों के लिए एक मुनफरिद दुनिया होगी। एक नॉर्मल रूटीन से हटके कुछ मामलात होंगे। आप लोग देखेंगे कि आप अपनी ज़िंदगी के बहुत अहम शोबे में अपने करियर के हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न होंगे और अच्छे फैसले करने की कोशिश करेंगे। साइंस से रिलेटेड मैंने स्टूडेंट्स से बात की, मेडिकल के स्टूडेंट्स से रिलेटेड मैंने बात की। आप लोगों के लिए बेहतर मौके होंगे। अगर आप लोग किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, उसके लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों को बेहतर अपॉर्चुनिटीज़, बेहतर मौके मिल सकते हैं। 27 जून से मैं बात करूंगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से। वीनस आप लोगों के पार्टनरशिपिंग के हवाले से, कुछ गुर्बत के ताल्लुकात के हवाले से इंपॉर्टेंट रोल अदा करने जा रहा है। बिजनेस से रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के लिए कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड बिजनेस जो है वो इस हफ्ते बहुत बड़े फ़ायदे का बाइस होगा। और जब आप लोग अपने पार्टनर्स के साथ, 2 से 3 लोगों के साथ मिलकर बिजनेस को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो यह आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे का बाइस बन सकता है। और जहाँ तक परचेजिंग की बात है, जहाँ तक अखराजात की बात है, तो अगर आप लोग अपनी फैक्ट्रीज से रिलेटेड, अपनी कंपनीज से रिलेटेड कुछ अखराजात करना चाहते हैं, कुछ परचेजिंग करना चाहते हैं, उसके लिए भी अच्छा टाइम है। और स्पेशली अगर आप ज़मीन ख़रीदेंगे, जायदाद ख़रीदेंगे, कुछ रियल इस्टेट से जो है वो वाबस्ता बिज़नेस करने वाले अफराद हैं, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा टाइम है। आप लोग सारे काम कर सकते हैं और आप लोगों के लिए मामलात बहुत आप लोगों के हाथ में होंगे और आप लोगों के फेवर में रहेंगे। साथ साथ बात करूंगी मैं जॉब करने वाले अफराद के हवाले से। ये वाला वीक आप लोगों की सोशल नेटवर्किंग के हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है। सोशल नेटवर्किंग की मैंने बात की है तो आप लोगों को मौका मिलेगा अपने जॉब से रिलेटेड कुछ ऐसे लोगों से जुड़ने का, आला शख्सियात से जुड़ने का, कुछ ऐसी पार्टीज़ में शिरकत करने का जो आपके करियर के हवाले से रिलेट करेंगी, इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं। आपको अपनी जॉब से रिलेट बहुत सारी प्रॉब्लम्स का हल निकालने का भी मौका मिल सकता है, और कुछ आला सतही लोगों से आप लोग मिलेंगे जो आप लोगों के करियर पे बहुत ज़्यादा अच्छा एक इम्पैक्ट डाल सकते हैं। जॉब से रिलेटेड अगर मैं बात करूं तो आप लोगों की मेहनत इस हफ्ते आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट्स लाने वाली है। कोशिश कीजिएगा अपना 100% दीजिए। अगर आप लोगों को अपनी फैमिली मेम्बर्स को, अपनी फैमिली को इग्नोर करके अपने काम पे ज़्यादा तवज्जो देनी पड़े तो ये भी कीजिएगा। ये आपके करियर पे बहुत अच्छा असरअंदाज हो सकता है। पैसे से रिलेटेड अगर मैं बात करूं, प्रॉपर्टी से, आप लोगों की सैलरी से रिलेटेड बात करूं तो यह हफ्ता आप लोगों के लिए फ़ायदे का होगा। किसी ख़ास काम की वजह से आप लोगों के सैलरी इंक्रीमेंट के चांसेस होंगे, और आप लोग देखेंगे कि कुछ आप लोगों के खर्चाजात थे, कुछ बिल्स थे जो आप लोगों को टाइम पे अदा करने थे, वो आप लोग सहूलत के साथ, आसानी के साथ कंप्लीट कर सकते हैं, अदा कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को बड़े जहनी स्ट्रेस से निकलने का मौका मिलेगा। आगे बढ़ती हूँ, शादीशुदा ख़वातीन के हवाले से बात करती हूँ। 1 जुलाई से मास आप लोगों के घर और ख़ानदान के 4th हाउस में क़याम कर रहा है। 4th हाउस जो होता है वो हम लोगों का वालदा से रिलेटेड, फैमिली से रिलेटेड, ख़ानदान से रिलेटेड होता है।
شادی شدہ خواتین کے حوالے سے میں بات کروں تو بہت ممکن ہے آپ لوگوں کی فیملی میں کوئی خاندان کی طرف سے پارٹی کا کسی فنکشن کا انویٹیشن آ سکتا ہے، جس میں اس ہفتے آپ لوگ پورے ہفتے بزی رہ سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ لوگوں کی کوئی شاپنگ بھی متوقع ہوگی، کچھ ایسی آپ لوگوں کو ہلچل کا اس ہفتے سامنا کرنا پڑ سکتا ہے کہ آپ باقی چیزوں کو، اپنی مصروفیت کو پینڈنگ میں ڈال کر اپنے فیملی فنکشنز کی طرف توجہ زیادہ رکھیں گے۔ اچھا، جب آپ لوگوں کی مصروفیت کی بات ہوتی ہے تو میں رشتوں کے حوالے سے بات کروں کہ آپ لوگوں کو اپنے رشتوں کو اگنور نہیں کرنا ہے، اسپیشلی اگر میں ہسبینڈ کی بات کروں تو آپ لوگوں کو ان کے ساتھ جو ہے وہ جڑے رہنا ہے، ان کے ساتھ آپ لوگوں کو تعلقات بہتر کرنے کی ضرورت ہوگی۔ ایسا نہ ہو کہ فیملی کی مصروفیات میں آپ ان کو بھول جائیں اور یہ چیز آپ لوگوں کو اس ہفتے کے بعد کسی قسم کی پرابلم میں جو ہے وہ ڈال دے۔ تو کوشش کیجیے گا کہ جب آپ تمام چیزوں کو، تمام معاملات کو بہتر انداز میں لے کے چل رہی ہیں، اپنے گھر کو، اپنے خاندان کو بہتر انداز میں خوش کرنے کی کوشش کر رہی ہیں، تو کوشش کیجیے گا آپ کے باقی تمام معاملات بھی اچھی طرح سے چل سکیں۔ میرڈ خواتین کی میں بات کر رہی ہوں تو ساتھ ساتھ میں بات کروں گی جاب کرنے والی خواتین کے حوالے سے۔ یہ والا ویک آپ لوگوں کی سماجی زندگی اور دوستی سے متعلق کچھ تناؤ تھے، کچھ چیلنجز تھے، وہ دور ہوتے ہوئے اس ہفتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو موقع ملے گا اپنے چیزوں کو نیویگیٹ کرنے کے لیے، اپنے فیملی ممبرس کے حوالے سے، اپنے کام کے حوالے سے آپ لوگوں کو چیزیں بیلنس کرنے کا موقع ملے گا، جو آپ لوگوں کے لیے بہت ہیلپ فل ثابت ہو سکتا ہے۔ اور آپ دیکھیں گی کہ آپ اپنے گھریلو زندگی کو، اپنے کام کی پیشہ ورانہ زندگی کو بہتر انداز میں لے کے چل رہی ہیں۔ سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں گی تو سنگل لوگوں کے لیے ویک اپنی خود کی دیکھ بھال کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ رول ادا کرنے والا ہے۔ آپ کو رشتوں کا احترام کرنا لازمی ہوگا، رشتوں کو آپ لوگوں کو بہتر انداز میں نبھانے کی کوشش کرنی ہوگی، تبھی آپ اپنے زندگی کے پرابلمس سے نکل پائیں گے، زندگی کے پرابلمس کو آپ لوگ بہتر انداز میں سالو کر سکیں گے، ورنہ خدا نہ خواستہ آپ لوگ اپنی زندگی کو کسی مشکل میں بھی ڈال سکتے ہیں۔ 2 جولائی سے سورج جو ہے وہ آپ لوگوں کے تعاون اور تعلقات کے 7th ہاؤس میں قیام کر رہا ہے۔ یہ آپ لوگوں کی شخصیت کے اظہار کے حوالے سے، آپ لوگوں کی ظاہری شکل صورت کے حوالے سے 1st ہاؤس میں جوپیٹر کی مخالفت کر رہا ہے۔ آپ لوگ دیکھیں گے کہ سیاروں کا یہ پہلو آپ لوگوں کی شراکت، تعلقات اور تعاون، آپ لوگوں کی مجموعی شناخت سے متعلق کچھ تناؤ لے کر آیا ہے، کچھ پرابلمز لے کر آیا ہے۔ آپ لوگوں کو کوشش کرنی ہے کہ اپنے چیلنجز کو نیویگیٹ کر کے رکھیے، اپنی چیزوں کو اسکیجولائز کر کے رکھیے، اچھے برے کی پہچان کر کے رکھیے، تاکہ آپ اپنے ہفتے کو بہتر انداز میں کمپلیٹ کر سکیں۔ فیملی سے ریلیٹ میں نے بات کی تو کچھ ایسی چیزیں ہوں گی جو کمیونیکیشنز کے تھرو آپ لوگ بہتر انداز میں کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ کچھ ایسے رشتے آپ لوگوں کو ملیں گے اس ویک میں، کچھ ایسے رشتے دار ملیں گے جن سے کافی ٹائم سے کمیونیکیشن گیپ تھا، ان سے آپ لوگوں کا کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ دور ہو جائے گا اور آپ جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ بہتر انداز میں رشتے میں جڑ سکیں گے۔ آل اوور اگر میں بات کروں کیپریکارن والوں کے لیے تو مجموعی طور پر یہ ہفتہ آپ لوگوں کی روحانیت، اندرونی زندگی، آپ لوگوں کی اندر کی دنیا، مالی معاملات، آپ کے خاندان، آپ کی سماجی زندگی کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے۔ آپ لوگوں کو اپنی جو ہے وہ چیزوں کو نیویگیٹ کرنے کے لیے کچھ لوگوں کی ہیلپ حاصل ہوگی۔ آپ لوگوں کے فیملی ممبرز ہوں گے، آپ کے بچے ہوں گے، آپ کے خاندان کے لوگ ہوں گے جو آپ لوگوں کو زندگی کو بہتر انداز میں گزارنے کے لیے کچھ اچھے مشورے بھی دے سکتے ہیں۔ باقی کریئر کے حوالے سے، شہرت کے حوالے سے، اپنی ساکھ کے حوالے سے آپ لوگوں کو کچھ بہتر فیصلے کرنے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ فائنینس کے حوالے سے میں بات کروں تو فائنینشلی طور پہ یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے اسٹیبلٹی لے کر آئے گا۔ آپ لوگ دیکھیں گے آپ لوگوں کے معاملات بہتری کی طرف جائیں گے۔ باقی اگر آپ کو خدا نہ خواستہ کچھ ایسے اخراجات نظر آتے ہیں جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے تو ان کے لیے آپ لوگوں کو بجٹ بنا کے چلنے کی ضرورت ہوگی، اور ہیلتھ سے متعلق آپ لوگوں کو اپنا خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی، اسپیشلی روڈ سائڈ چلتے ہوئے آپ لوگوں کو بچنا ہوگا، احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہوں گی۔ اور باقی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے خیر کے ساتھ، عافیت کے ساتھ کمپلیٹ ہو اور آپ لوگوں کے تمام معاملے آپ لوگوں کے حق میں بہترین رہیں۔